हेलो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मग़फ़िरतुहू। वालेकुम अस्सलाम। आपका फोन आया था, अभी देखा मैं। हाँ हाँ, जी जी जी। जी असल में मैं आपकी तमाम मसरूफियात को और एक्टिविटीज़ को देखता रहता हूँ जी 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 और उसको मुझे भी बहुत भेजता हूँ। जी। और बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपको सेहतयाब रखे, कायम रखे। आमीन। और अल्लाह ताला आपकी जो बेचैनी है, मेरी भी बेचैनी है, जी उसको राहत अता फरमाए। आमीन। कि जो हालात हमारे सामने हैं, हम सब जानते हैं क्या क्या हो रहा है। जी अल्लाह ताला उसमें आसानियाँ पैदा फरमा दे। मैं इसके आमीन। साथ साथ ये चाह रहा था जी कि हमें, क्योंकि जाहिर सी बात है, ये जिम्मेदारी भी निभानी है कि अल्लाह ने जो हक बात, अच्छी बात हमें बताई है, जी उसको हम दूसरों तक पहुंचाते रहें। जी साथ साथ इसके ये भी देखना है कि हमें कुछ पता नहीं कि कौन सा सेकंड ऐसा है कि हमारी जो जिंदगी का बटन है, वो लाइट है, वो ऑफ कर दी जाए। जी तो वहां भी मामलात हमारे अल्लाह ताला आसानी अता फरमा दे। जी तो मैं बीच बीच में आपको इस तरह की पोस्ट वगैरह अपने ख्यालात के साथ मिलाकर भेजता रहता हूँ, जी जी जिससे हम उस तरफ भी ध्यान रखें अपना, जी और इस तरफ भी अपनी जिम्मेदारी निभाते रहें जिस तरह आप निभा रहे हैं। जी बस। और बाकी आपके हालचाल मालूम करने से कि जी। कैसे हैं आप। माशाल्लाह सेहतयाब हैं। अब सेहत तो 76वां साल चल रहा है। हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब दिया आपने। जी। बिल्कुल सही जवाब दिया। तो मैं भी, क्योंकि वैसी ही सेहत है जी। जी जी, मैं भी तकरीबन 73-74 साल की उम्र में हूँ। हाँ। 73-74 साल की उम्र अच्छा, में हूँ। 73। जी जी तो मैं भी बहुत ज्यादा कमजोरी वगैरह महसूस करता हूँ, जी लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह दिमाग और सोच दुरुस्त है, जी जी सारी चीजें चल रही हैं। जी बड़ा उसका एहसान है, करम है। जी जी। जी जी जी। तो हेलो। हाँ हाँ, सुन रहा हूँ। हाँ हाँ, तो बस यही था कि हमें इन सारी चीजों को साथ चलाते रखते हुए ही जी। इसका भी ध्यान बीच बीच में करते रहना है। किस चीज का ध्यान? अपने यहाँ से वहां जाने के बाद जो हमारे लिए जरूरी है, अकायद अपने अपने ईमानी मुतालिका जो ईमानी तकाजे हैं, देखिए उन पर भी। ख्वाजा साहब, जी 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 जी। ये तो या तो आपके ईमान के बारे में मुझे पता नहीं है, आपको पता है, अल्लाह को पता है। अल्लाह अकबर, बेशक इसमें समझे कोई साहब? दो राय नहीं। ये वो बेशक। बातें है जिसको किसी को कुछ समझा नहीं जा सकता है। बिल्कुल बिल्कुल तो ऐन सच बात फरमा रहे आप। जी, तो वो तो हाँ। छोड़ दीजिए। दूसरे नहीं, हाँ इस बात से पहले आपसे ये जाहिर कर दूं, मैं खुदा नाउज़ुबिल्लाह खुदा ना खास्ता, मुझे आपके अकायद या आपके ईमानी मामलात में जर्रा बराबर कोई शुकूक नहीं है, नाउज़ुबिल्लाह। ना मैं सोच रहा हूँ इस तरह का, जी जी। ना मैंने कभी ध्यान किया, ना बिल्कुल भी ऐसा कोई ख्याल है कभी आया। नहीं नहीं, वो ख्याल नहीं है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ, मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ कि वो ये चीज है जो कोई नहीं जानता है। बिल्कुल सच्ची या तो बात। वो जानता है या तो उसका अल्लाह जानता है, बीच में कोई है बिल्कुल नहीं। खालिस खालिस खालिस। खाली इतना ही मुझे कहना था, बाकी और कुछ नहीं। जी। जज़ाकल्लाह आपको भी जज़ाकल्लाह। पढ़ते रहता हूँ। हाँ। सारी बातों से तो मुझे इत्तेफाक नहीं है, अच्छा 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 अच्छा। हाँ। लेकिन बहुत सारी बातें लगती हैं, अच्छा और अच्छा अच्छा। कमेंट वगैरह करने के लिए वक्त नहीं है। हाँ, बेशक बेशक, बहुत समझे साहब? सही साहब। रही बात यह कि जो दिक्कतें जो देश भर में है, ये साहब, हाँ बेशक बेशक, बिल्कुल वो बिल्कुल मुसलमानों के साथ नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल। लफ्ज सुन लीजिए मेरे, जी। हुड़दंगियों के साथ है। हाँ समझे हाँ, साहब? जी। जी जी जी, बिल्कुल सही फरमाया जी। तो अब आप अगर मुसलमान नहीं हैं, हाँ आप रसूल रहमत के हिकमत को आप नहीं जानते हैं, हाय रसूल हाय। रहमत के आप कारस्तानियों को नहीं जानते, उसके अहकाम को नहीं जानते, उसकी सुन्नत को नहीं जानते, उनके तौर तरीके को नहीं जानते, फालतू में गढ़ी हुई बातें आप लाके अगर कुछ कर रहे हैं, तो मुसीबत तो आने वाली है। बेशक, बिल्कुल सही फरमाया। जी बिल्कुल साहब। बिल्कुल। जी। जी जी जी। मैं मुसलमान हूँ, और एज ए अल्हम्दुलिल्लाह। मुस्लिम की पहचान के साथ हाँ इस्लाम की बात, मुसलमानों की बात, रसूल की बात, अल्लाह की बात, कुरान की बात खुले आम देश भर में घूम घूम के करता रहा हूँ। मुझे कभी कोई माशाअल्लाह। दिक्कत महसूस नहीं हुई, मुझे किसी ने छेड़ा नहीं है। वाह वाह कि वाह। जी साहब, जी आज बेशक। आज जिस्मानी तौर पर थोड़ा कमजोरी है, इसलिए साल भर से दौरे बंद कर दिया हूँ।
जी जी वरना जी, मुझे तो कभी कोई दिक्कत नहीं हुई है, अल्हम्दुलिल्लाह। उल्टा मुझे सपोर्ट ही मिला है। जी वाह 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 जी। वाह वाह वाह, अब रह गई माशाल्लाह। बातें वो कि जो रसूल की इस्लाम है मैं उसकी बात करता हूँ, फालतू बे- राजा महाराजाओं के इस्लाम का मैं कायल नहीं हूँ, ना उन्हें ना- मानता हूँ। बिल्कुल सही फरमाया। समझे साहब? जी जी। जी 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 जी। तो ये जो देश है, भारत देश है, वो इस्लाम पसंद है, रसूल पसंद है, अल्लाह पसंद है, बेशक कुरान पसंद बेशक है, लेकिन बेशक। आप उनको दूसरा कुछ परोस रहे हो भाई। हाय हाय हाय, यही बेचैनी मेरी भी है। जी। बिल्कुल यही बात है। तो अगर ये बेस्वाद खाना मुझे आप पसंद कर रहे हो और मैं थूक दे रहा हूँ, तो हाँ, फिर आपको सोचना होगा कि खाना आप मुझे क्यों, आप कौन सा खाना मुझे परोस रहे हो जो मैं थूक देता हूँ। ये हालत है देश की। बेशक बिल्कुल सही फरमाया आपने। जी ये हिंदुस्तानी अवाम जो है ना, जो यहाँ की कदीमी यानी पैदा हुई हुई कौम है, जी। ये इस कदर नर्म और रॉ मटेरियल है सिरे का, कि इसको अगर सही ढंग से डील किया जाए तो ये रॉ मटेरियल है, इससे जो चाहे बना लीजिए आप। हाँ हाँ बिल्कुल। हमने इसके साथ सलूक सही नहीं किया। जी। हाँ, नहीं तो ये कभी के कुछ से कुछ बन जाते, समझ जी। गए? वो तो आज भी बन जाएंगे, बन रहे हैं इंशाल्लाह और बस बनेंगे। खाने का उदाहरण हमने दिया। जी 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 जी। आप मुझे जो है, लोगों को आप गलत चीज पेश कर रहे हो। हाँ मैं जब वही चीज पेश करता हूँ तो मुझे तो नहीं, मेरे खिलाफ कुछ नहीं होता है। जी, बेशक बिल्कुल बिल्कुल तो बिल्कुल। इस देश की जो मानसिकता है, यहाँ की जर्रे जर्रे में जो रसा बसा है, जी जी जी। वो दीन फितरत है। हाय हाय उसको दूसरे उसको दूसरे लहजे में कह दें तो सनातन धर्म है। हाय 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 हाय, समझे मेरे दिल साहब? की मेरे दिल की ये बात है, भाषाओं का अंतर है। जी आपको जी मैं थोड़ी सी जानकारी मेरी मैं शेयर कर देता हूँ। जी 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 जी। सनातन धर्म इस देश की जर्रे जर्रे में रसा बसा है। हाय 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 और हाय, सनातन धर्म का इस्लाम जो है सनातन धर्म का नया वर्जन है। अल्हम्दुलिल्लाह, बेशक, बिल्कुल सच। जी। हाँ, मतलब सनातन मीन्स इस्लाम धर्म ही है। और क्या है? हाँ, भाषाओं का अंतर है। ऐसा दीन है। दीन दीन फितरत मतलब हाय हाय हाय, सनातन, सनातन। बेशक। ये मुल्ला बिरादरी जो है ना कुछ पढ़ी है, ना समझी है, ना सोची है, सिर्फ हुड़दंग मचाती है। हाय हाय, वो ये कह दी ना आपने मेरे दिल की बात, जी बिल्कुल यही सच्चाई है, यही हकीकत है। जी जी जी। बिल्कुल, इसके अलावा और कोई बात नहीं है, यही हकीकत है। आप गीता देखिए, गीता मूर्ति पूजा के खिलाफ है। जी जी। कभी नजर मारिए गहराई से। और ये तो मेरी वीडियो देखिए, जी जी, जिसके देखिए। मैं दूसरी तरफ इशारा कर रहा हूँ। अच्छा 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 अच्छा। समझे साहब? हम्म। राम और रामचंद्र दो हैं। जी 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 जी। हाँ दूसरी हाँ? हाँ हेलो। हाँ हाँ, दूसरी बात यह है कि राम ने, कृष्ण ने, महावीर ने, बुद्ध ने, वगैरह वगैरह ने कभी ये मूर्ति पूजक नहीं रहे। बेशक। अगर कोई है पेश कर दे इस दुनिया में, इस देश के अंदर, तो मुझे बता दे। नहीं है, नहीं नहीं पेश कर सकता, ये नहीं पेश सब कर मूर्ति सकता। पूजक नहीं है। ना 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 ना। लेकिन हाँ, मूर्ति पूजक, ये जो एक समाज है, मूर्ति पूजवा के धंधा करने वाला समाज है, हम धंधा उनकी करने ही वाले। मूर्ति बना दिया है, जिनकी मूर्ति है जिन्होंने कभी मूर्ति को पसंद नहीं किया। जी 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 जी। इसके ऊपर वीडियो है। जी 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 जी। जी। उसे तो भेजिएगा मैं वीडियो। वही कह दिया आपको, इस देश की जो सोच है वो दीन फितरत वाली सोच है। क्या बात है। आप उनको दूसरा कुछ फालतू चीजें पसंद कर रहे हैं, वो पसंद नहीं आ रहा था, थूक रहा है बस। हाय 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 हाय, जी। वो टकरा रही हैं, वो टकरा रही हैं, उनकी उनकी दीन फितरत से टकरा रही हैं वो। और क्या। हाँ, यही बात है वो, बस। जी। वो तमाम। किसी को ये, यहाँ की जो मानसिकता है आम आदमी की, वो जी जी ये पांडव को भी नहीं पसंद कर रही ना। जी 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 ये जी जी अयोध्या में जो जी। बैठे हुए हैं घुटने तक दाढ़ी लगाए हुए, हाँ हाँ, उनको भी जनता पसंद नहीं कर रही है। नहीं कर रही है, नहीं कर रही है। हाँ। सच बात है, बिल्कुल सच फिर बात है। अब वो अलग बात है कि मीडिया को पैसा देकर के आप कुछ भी कहलवाते रहे, कहलवाते रहे, धमाका सही बात करते रहे। है। हाँ जमीनी सतह पर ये सब नहीं है। हाँ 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 हाँ, जी। बिल्कुल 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 सही फरमाया आपने। जी हजरत। जजाक अल्लाह, बहुत खूब बहुत खूब। जी।
اب آپ اس پر بول دیجئے، لکھ ڈالیے، دین فطرت جی ہی جی سناتن دھرم ہے، سناتن دھرم ہی دین فطرت ہے، میں اس کے اوپر لکھوں گا جی، اور اور اس اسلام جو ہے ہاں وہ ہاں نیا ہاں ورژن ہے اس کا. سچ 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 بالکل سچ. ہر چیز کی نئی ورژن آتی ہے نا. بے شک بے شک یعنی بے شک ہمارے جو اب جس مکان میں ہم رہ رہے ہیں اس زمانے کا نیا ورژن ہے. بے شک بالکل اگر ہمارے بالکل. پرکھوں کے زمانے میں جائیں گے تو گھاس پھوس کے چھپر اوپر میں رہتے تھے، جی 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 ہاں، گدھوں جی کی جی سواری کرتے تھے جی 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 وغیرہ وغیرہ. تو جی نیا جی ورژن ہمیشہ ہوا ہے، اور اس دنیا کا نیا ورژن جو ہے دین فطرت کا، سناتن دھرم کا، اور دونوں کا نیا ورژن اسلام ہے، نہیں جس کو رسول رحمت کے ذریعے آیا ہے. بے شک بے شک. جی ہاں ہو گیا یہ میرا جو سندیش جی. اب یہ اگر جو اور ایک کچھ کہنا ہے تو کہیے. یہ جو ایک طبقہ ہے یہود و نصارہ کا جی باقاعدہ دلال گینگ تو تیار کیا ہے کٹم اللہ کا، جی انہوں نے اسلام کی جو تعلیمات ہے اس کے برعکس پروسا ہے سب کو، ہاں الٹا اسلام پڑھا رہا کم بخت 1100 سال سے. جی سمجھ گیا نہیں؟ جی جی یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ جب یہود و نصارہ کفار مشرکین کے بیچ میں آپ ہوتے تھے تو آپ آسمان کی طرف اپنا چہرہ اقدس اٹھا کر کے شہادت کی انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے ہاتھ بلند کر کے یہ فرماتے رہتے تھے جی ان سب کے بیچ میں ہوتے ہوئے، جی اللہم اشہد ان الناس کلہم اخوہ، جی اے میرے رب میں گواہی دیتا ہوں کہ تمام انسان آپس میں بھائی بھائی ہیں. جی ہلو. جی ہاں سن رہا ہوں خواجہ سفیان صاحب. ہاں یعنی یہ کیا ہے، اس سے کیا ظاہر ہو رہا ہے کہ آپ اپنے ان مخالفین کے بیچ میں جب ہوتے تھے جو آپ سے دشمنی رکھتے تھے یا جی آپ پر اعتراض کرتے تھے کہ بھائی آپ کیا دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ آخری پیغمبر آ گئے ہیں اور آپ سچے ہیں اور آپ اللہ ایک ہے، یہ ساری باتیں ان کے بیچ میں آپ یہ فرماتے رہتے تھے کہ اللہم اشہد ان الناس کلہم اخوہ، جی اے میرے رب میں گواہی دیتا ہوں کہ تمام انسان آپس میں بھائی بھائی ہیں. جی تو یہ سن کر وہ اس قدر نرم پڑ جاتے تھے جی کہ وہ سمجھتے تھے کہ یار یہ تو پہلے ہمیں اپنا بھائی بتا رہا. ہاں بالکل. یہ ہے اسلام کی روح. اور کیا. دوسرے میں شارٹ کٹ میں آپ کو ایک بات اور بتا رہا ہوں کہ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس نے اپنے پڑوسی کے کتے کو مارا جی اور وہ پڑوسی اس کا چاہے کہ یہودی ہو یا عیسائی ہو یا کافر ہو یا مشرک کوئی بھی ہے، جی وہ پڑوسی ہے اور اس کا کتے کو آپ نے مارا ہے، جی تو اگر آپ کتے کو مارنے والا جو ہے اس نے اپنے پڑوسی کو تکلیف پہنچائی ہے جی اور اس نے اپنے پڑوسی کو تکلیف پہنچائی، وہ اگر تمام رات نمازیں پڑھتا ہے جی اور تمام دن ہمیشہ روزے سے رہتا ہے تو ابھی جہنمی ہے. جی ہائے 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 ہائے. جی ہیں؟ جی یعنی یہ جو تعلیم دی جا رہی ہے وہ کیا دی جا رہی ہے؟ انسانیت کی، جی سب سے محبت، سب سے برابری، سب سے انصاف، سب کو اپنا اپنے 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 لیے مونس اور ہمدرد ماننا اور ان کے لیے ہمدردی کرنا، جی یہ سب سے بڑا سب سے مین میسج ہے اسلام کا. جی اور یہ فطرت انسانیت ہے، جی یہ فطرت یعنی تخلیق کائنات ہے. جی تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کو نکال دینے سے دین میں سے نکال دینے کے بعد صرف نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، فطرہ، قربانی کے نام پہ اسلام کو بدنام کرنا ہے. ارے اصلی چیز تو نے بتائی نہیں ابھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے تو 40 سال تک آپ نے نہ کسی کو یہ بتایا کہ میں کون ہوں، میں آخری پیغمبر ہوں، اللہ ایک ہے اور میں میرے بعد کوئی کتاب نہیں آنے کی، ایسی بات کچھ نہیں بتائی تھی. 40 سال زندگی کے گزر گئے تھے جی اور ابھی صرف اس کے بعد قرآن کی آیتیں بھی 40 سال کے بعد آئی. نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، یہ کلمات اور یہ ساری چیزیں سب بعد میں آئیں. سب سے پہلے تو آپ نے پریکٹیکل اسلام کر کے دکھایا تھا 40 سال تک. تھیوریکل تو بعد میں بتایا تھا. جو باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سب سے آخر میں بتائیں یہ سب سے پہلے نہیں بتاتا ہے کسی مسلمان کو. جی ارے کم بخت تو ایم اے کی جناب کی پی ایچ ڈی ڈگری کی کتابیں نرسری میں پڑھاتا ہے کسی کو تو وہ سمجھ میں آ جائیں گے اس کے. جی جی پہلے اس کو اخلاقیات سکھا، اسے انسانیت کے جو بنیادی اصول ہیں وہ سکھا، اس کے بعد کہیے. سمجھیے نہیں؟ تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے نفرتیں پھیل رہی ہیں اور اس کے بھگتنے پڑ رہے ہیں. جی جی آپ کے بچوں وغیرہ کی سب شادی وغیرہ کر دی آپ نے؟ کیا بولے؟ آپ نے شادی وغیرہ کر دی اپنے بچوں کی؟ ہاں ہاں سب کے سب ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو کہاں قیام پذیر آپ بمبئی میں ہیں؟ بامبے میں؟ وہاں رہتے تو بمبے میں ہے لیکن پیدائشی تو اتر پردیش کے ہیں. اچھا. اتر پردیش میں کہاں کے؟
देखिए अब तो सिद्धार्थ नगर जिला हो गया, उसमें डुमरियागंज तहसील है। अच्छा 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 डुमरियागंज के तहसील के गांव के हैं। अच्छा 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 अच्छा, बहुत बेहतर। चलिए खैर, मौका ब मौका इंशाल्लाह बातचीत होती रहेगी, जी जी। और अल्लाह तो ताला बातचीत होती रहेगी। अभी हमारी आपकी जो बातें हुई है वो काफी गहरी अच्छी बातें हुई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह। ये बातें जो हैं मैं अभी फिर से कहूंगा कि इसको रिकॉर्डिंग किया जाए जी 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 जी। और उस रिकॉर्डिंग को वायरल करें तो बहुत सारे लोगों को सीखने को मिलेगा। बिल्कुल करनी चाहिए। हाँ, अभी एक तो साहब हैं यहाँ के, लखनऊ के हैं, कहाँ के हैं, कौन? उन्होंने उन्होंने फोन किया मुझे, उन्होंने मुझसे बातचीत करी, कुछ इसी तरह के सब्जेक्ट के ऊपर बात चल रही थी, उन्होंने उसको बाकायदा रिकॉर्ड करके उसकी वीडियो बना के डाल दी, वो जी बड़ी जी। बात है। उसमें मुझे इसी तरह तो के ये मेरा भी ये रिकॉर्ड ही है। असल में हम जो काम करते हैं तो तरह तरह के फोन आते हैं, तो ये तो हमारा रिकॉर्डिंग सिस्टम चालू ही रहता है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है, ये बहुत ही समझे अच्छी साहब? बात है। हाँ तो किसको किसको हम सफाई देते फिरेंगे, जी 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 जरूरत जी होती जी। है तो फिर उसका हम इस्तेमाल कर लेते हैं। हाँ बिल्कुल ठीक है। तो हाँ ये हमारी आपकी गुफ्तगू भी रिकॉर्ड हो रही है, जो बीच में बातें हो गई हैं, हाँ वो हाँ, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं उसको, ये हम अभी जो बात कर रहे हैं इसको काट कर उसको वायरल नहीं करें। नहीं नहीं, जिन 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 अल्फाज को आप मेरे मुनासिब समझें, जी जी जी। उनमें से सारे उसको आगे भेज नहीं सकते नहीं, हैं। सारी बातें मुनासिब है उसमें। ये मतलब ये जो हमारी आपकी पर्सनल हो गई ना। हाँ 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 हाँ, पर्सनल निकाल के, भाई बच्चे कैसे हैं, ये कैसे हैं, ये जी वाली जी। निकाल के। हाँ, ये थोड़ा पर्सनल उसमें आई है। हाँ हाँ हाँ। बाकी तो सारी बातें ये है। असल में हकीकी इस्लाम का हर मैसेज ऐसा होता है जो कायनात की किसी शय या किसी इंसान, किसी जिन्नात, किसी परिंदे चरिंदे दरिंदे से खुफिया ना रखा जाए। क्यों? कि वो ऐन फितरत का पैगाम है, ऐन फितरत है। जो जी। कायनात के। और जहाँ छिपाया जाता है वही वो वहां फिर कुछ और गड़बड़ है। जी वही वो इस्लाम के मुखालिफ हो जाता है। जी। हाँ जी हाँ। वही सनातन को तबाह ताराज करने की तरफ चल पड़ता है। जी जी जी। ये है सच्चाई। जी हाय जी। हाय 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 हाय। अच्छा, एक बात और बताऊं मैं आपको, जी ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कमसिनी के आलम से लेकर आखिर वक्त तक हमेशा मामूल ये रहा है कि जब तक आपने 40 साल की उम्र गुजरने तक ये ऐलान भी नहीं किया कि मैं आखिरी नबी हूँ, अपनी नबूवत का ऐलान नहीं किया, उससे पहले से लेकर तमाम जिंदगी आपका मामूल ये रहा है कि जो भी आपको घर में या घर से बाहर कोई भी मिलता था, आप पहल फरमाते हुए उससे फरमाते थे अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिल्कुल। उसमें चाहे वो यहूदी है, कोई ईसाई, कोई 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 उनके सलाम में कहीं कुछ भेदभाव नहीं था। हाय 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 हाय। और ये मुल्ला, ये अगर कोई शख्स आके कह देता है भाई सुफियान भाई राम राम, वो बेचारा अपने दिल की गहराई से अपनी आस्था के मुताबिक जितना उस तक पहुंचा, इल्म पहुंचा है, उसके हिसाब से मोहब्बत से पेश आने के लिए मेरे पास आया और उसने कहा कि सुफियान भाई, सुफियान जी नमस्कार, सुफियान जी राम राम। तो मेरी जिम्मेदारी पता क्या बनती है? मैं उन्हीं अल्फाज में बड़े प्यार मोहब्बत से उसका जवाब दूं, हाँ भाई अनिल यादव राम राम भाई राम जी। राम। नहीं, बिल्कुल सही है। हाय हाय, यहाँ से शुरू होती है दावत नहीं इस्लाम। नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल यही शुरू है। और इसके ऊपर तो मैंने एक पोस्ट भी बना रखा है हाँ लोगों को चिढ़ाने के लिए। हाँ, अस्सलाम वालेकुम राम राम। हाय हाय हाय, बहुत अच्छी है। हाँ मैं सुनता समझे हूँ। साहब? हाँ तो हाँ। जो समझते हैं तो समझ जाएंगे, जो ना समझ है तो उनको तो समझा भी नहीं सकते। 1200 साल पहले हाफिज शिराजी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ फरमा थे दुनिया में, जी। वो तो पूरे करीम भी हुए हैं वो। हजरत, मैं ये कहूँ, गुजारिश करूंगा जी कि अब आगे जो है एक एक टॉपिक पर हाँ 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 हाँ, बात करें, ताकि बातें मिक्स ना हो। बहुत और बेशक। वो संदेश जो है रिकॉर्ड में जब वो आ जाए जी जी तो जी जी। दूसरे लोगों को भी वो संदेश जाए। बातें सुभान मिक्स हो जाती है तो कंफ्यूजन हो जाता है। ये हम तक कहिए वो तो ठीक है, लेकिन ये इसको कट कर दूंगा मैं। जज़ाक छोटी जज़ाक। बात जो ये हाँ हुई है हाँ, उतना ले लूंगा, लेकिन आगे आप मन बना लीजिए जी जी, बहुत कि हमसे बेहतर। गुफ्तगू करते हुए आप वहाँ बैठे हैं सहारनपुर में, मैं बम्बई में बैठा हूँ, जी जी लेकिन जी जी। हम दोनों की बातें जो है लोगों तक चली जाए। जी सुभान अल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खूब बहुत जी खूब। जी जी जी। और ठीक है। आप मौलाना हैं?
جی ہاں مولانا تو نہیں، میں صرف اتنا بتا سکتا ہوں کہ بہت بریف میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میرا تعلق حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے، ان کی اولاد میں سے ہوں، اور آج بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس مسکن اور جس گنبد خضرا میں تشریف فرما ہیں جی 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 وہ میرے آبا و اجداد، میرے جد امجد ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کی رہائش گاہ ہے جس میں آپ تشریف فرما ہیں. اچھا اچھا سمجھیں گے؟ جی اور جی میں میری والدہ اور میرے تمام آبا و اجداد سادات سے رہے ہیں، اور میری والدہ بھی نجیب الطرفین سادات سے رہی ہیں، اور میرے خاندان کے اندر ہر ایک شخص کوئی تو بریلوی مکتبی فکر سے تعلیم یافتہ ہے، کوئی دیوبندی اس سے واقف ہے، کوئی اہل حدیث سے ہے، کوئی شیعہ سے ہے، کوئی سنی سے ہے. جی یعنی ان تمام معاملات سے گزر کے، ان سب کا اچھی طرح مطالعہ کرتے ہوئے اور قرآن پاک کی تفاسیر کا مطالعہ کرتے ہوئے مجھے کم و بیش 60 سال ہو چکے ہیں، اور دنیا بھر کے کئی ملکوں کا میں نے بھرمن بھی کیا ہے، اچھا اچھا سینکڑوں طریقے کے میں نے کاروبار بھی کیے ہیں، اور یہودی، عیسائی، سکھ، ہندو اور بودھ لوگوں سے میرا کاروباری تعلق بھی رہا ہے، اور تمام کئی طرح کی صنعتیں میں اپنے ہاتھ سے اس کا ایکسپرٹ بھی ہوں، جانتا ہوں اپنے ہاتھ سے. یعنی تمام طرح کے نشیب و فراز دنیا کے بہت یعنی امور سے گزار کے میرے رب نے مجھے اب بٹھایا ہے اس کام کے لیے کہ اب مجھے الحمدللہ کوئی کمانے زمانے کی تو کوئی زیادہ فکر نہیں ہے، وہ ذریعہ معاش اللہ نے مجھے مہیا فرما رکھا ہے. تو اب یہ سمجھ لیجئے کہ اگر کوئی مفتی اعظم صاحب آ کے میرے پاس تشریف لائیں تو انشاءاللہ الرحمن میں ان کی زبان میں ان سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں. اور احادیث نبوی عربی میں جو ہے، عربی متن میں ہے، یا قرآن پاک کی آیات ہے، اس کا ترجمے کے ساتھ ان کو قائل معقول کرنے کی صلاحیت الحمدللہ میرے رب نے مجھے دے رکھی ہے. سمجھیے نہیں؟ اور مسلسل اس کے نتائج سامنے آتے رہتے ہیں. بہت لوگ جو ہیں وہ راہ راست پر آ چکے ہیں، اور مسلسل اس میں سبھی طرح کے لوگ ہیں میرے پاس، سبھی سماجوں سے ہیں، ہندو بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، اور کتنے لوگ جو ہیں وہ باقاعدہ مشرف پر اسلام بھی ہو چکے ہیں نان مسلموں سے. اچھا، لفظ غیر مسلم میں استعمال نہیں کرتا کبھی. غیر میرے یہاں ایسا لگتا ہے جیسے کوئی تلوار مار رہا ہو. جو نان مسلم، صرف نان مسلم. غیر لفظ جو ہے وہ بہت برا لگتا ہے، کچھ اس میں بو آتی ہے اس کی، غداری کسی. تو اس لیے بڑے اچھے نتائج الحمدللہ ملتے ہیں اور مل رہے ہیں. اور بڑے بڑے جو کٹر دوسرے سماج کے لوگ ہیں، جب الحمدللہ جب ان سے میری ملاقات ہوتی ہے تو وہ رو پڑتے ہیں اور سینے سے لگا لیتے ہیں، کہنے لگے آپ کہاں تھے، یہ بات تو کوئی بتاتا ہی نہیں. تو کیونکہ سچائی تو ایسی چیز ہے کہ اس کو تو آپ کو یعنی توڑنے مروڑنے کی یا بدلنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جہاں وہ ذرا سا بدلا اور وہ جھوٹ ہوا سچ کے بجائے، اس کے اندر جو تاثیر ہے، کشش ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے. اللہ اکبر کبیرہ. خیر، جب آپ مناسب سمجھیں تو اس سے ریکارڈ کرنے کے لیے کچھ ایشو کے پوائنٹ بنا کے اپنے اسٹاف کے ذریعے سے اپنے آپ جو بھی صحیح مناسب سمجھیں، اس ٹاپک کے اوپر بات کریں. اس کے میں جو مجھ سے ہوگا میں آپ کی خدمت سے پیش کروں گا، اور اس کے ریکارڈ کر کے اسے آپ جتنا چاہے وائرل کریں، مجھے بھیج دیجیے، میں وائرل کروں گا اس کو. جی اچھی بات ہے. آپ مجھے اپنا ایک فوٹو بھیج دیجیے. فوٹو؟ جی ضرور ابھی بھیج دیتا ہوں میں. جی ہاں، اور پورا نام لکھ کر بھیجیے. جی ضرور، انشاءاللہ بالکل بھیجتا ہوں. اور میں کیا بتا دوں آپ کو، میں عجیب اس قدر، میں مطلب نعوذ باللہ کوئی بڑائی کی حیثیت سے یہ بات نہیں بتا رہا ہوں، لیکن انٹروڈکٹری طور پر آپ کو بتا رہا ہوں کہ کئی ہزار آدمیوں کی جو پروفائل اپنی الگ ہوگی نا پوری زندگی کی، ان سب کے مجموعہ کو اگر آپ اکٹھا کر کے میرے نام پر وہ کر دیں تو وہ کوئی غلطی نہیں ہوگی. اتنے نشیب و فراز سے میرے رب نے مجھے گزارا ہے، اور پریکٹیکلی گزارا ہے. اور میری ہمیشہ پیدائشی عادت یہ رہی ہے، میری خون میں شامل ہے کہ میں کوئی بھی بات جو کرتا ہوں وہ کوئی سنی سنائی یا ادھر ادھر سے آئی بھی بات نہیں کرتا، بلکہ جس پر خود عمل کیے ہوئے ہوں، پریکٹیکل جو فیکٹ ہے وہی آگے بتاتا ہوں، اس کے علاوہ کچھ نہیں بتاتا. ویسے تعلیم میں تو میں نے تو اسکول کا دروازہ بھی نہیں دیکھا. اسکول کے دروازہ بھی نہیں دیکھا ہے ہم نے. اللہ آئے ہائے. جی اللہ اکبر کبیرہ. ہاں کیا بات ہے. بس جو کچھ پڑھ لیا ہے سماج میں پڑھ لیا ہے.
سماج میں جو پڑھا ہے وہ پڑھا ہے. ہائے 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 ہائے. اللہ تعالیٰ تو قادر مطلق ہے. ہاں وہ جس کے ذریعے سے پوری کائنات کو ہدایت بخشی ہے، رحمت للعالمین جن کو بنا کر بھیجا ہے. اس سے بڑی مثال اور کیا ہوگی؟ وہ کون سی درسگاہ سے پڑھتے ہیں؟ لیکن آپ جانتے ہیں کہ کائنات کے پورے علوم اور تمہاری ہر طرح کی یعنی افضلیات اور ہر معدنیات اور ہر چیز سے واقف اللہ نے انہیں بنایا. جی جی. تو وہ تو اس کے ہاتھ میں ہے. اور دوسرے اللہ تو زندہ قائم ہے ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہے گا. وہ اس چیز صرف ایک سلسلہ ہے وہی جو آتی تھی صرف وہی تو ترک ہوا ہے. باقی تو ہر چیز جو کی تو موجود ہے. اور اللہ ہر شخص کے اس کی شہر سے بھی زیادہ قریب ہے. جو چاہے علم اور جو چاہے کیپیسٹی عطا فرما دے جب چاہے. اور کوئی لفظ بھی لفظ آخر نہیں ہے. آخر نہیں ہے. آخر اول آخر ظاہر باطن تو اللہ ہی کی ذات ہے. ایسا کچھ نہیں کہ وہ جو کتابوں میں لکھ دیا گیا ہے، جو کتابوں میں اتر کے 1,24,000 پیغمبروں کے ذریعے سے ہم تک پہنچ گئی، وہی اسلام ہے. باقی اس کے علاوہ بھی اسلامی اسلام ہے. اس کا اینڈ نہیں ہونے کا کبھی. وہ تو آتی رہیں گی. جی جی. ہاں. دوسرے کوئی بھی شخص کائنات کا وہ کسی بھی برادری، کسی بھی دھرم یا کسی بھی سماج سے رکھتے ہوئے اگر وہ حق بات کہہ رہا ہے اور وہ دل میں سکون پیدا کر رہی ہے اور اندر سے اس کی گواہی آ رہی ہے کہ ہاں یہ سچ اچھا بول رہا ہے، صحیح بول رہا ہے اور اس سے اطمینان بن رہا ہے، تو وہ کسی بھی شخص کے منہ سے نکل رہی ہے. وہ چاہے یہودی ہو، عیسائی ہو، سکھ ہو یا کسی بھی بودھ ہو، کسی بھی دھرم سے تعلق رکھتا ہے، وہ اسلام. ایک سیکنڈ میں یہاں آپ کو تھوڑا سا روکوں گا. جی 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 فرمائیے فرمائیے. دھرم ایک ہی ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام. سمجھے صاحب؟ اصل میں یہ تو میں لیکن ایک سیکنڈ پورا ہو جانے دیجیے. میں آپ کو یہاں ٹوکنے ضروری سمجھا ہے. جزاک اللہ. دھرم ایک ہی ہے. یہ جو شکلیں آپ دیکھ رہے ہیں یہ مذہب ہے. جی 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 بس اتنا کریکٹ کرنا تھا. جی جزاک اللہ جزاک اللہ. ہاں تو تمام مذاہب یوں کہہ لیجئے کسی بھی مذہب کے ماننے والے، کس کے؟ کسی بھی مذہب کو ماننے والا شخص اگر حق بات کہتا ہے تو وہ سناتن یعنی اسلام دھرم کا ہی جز ہے. اس کو یہ سوچ کر کہ ایک سیکنڈ یہاں بھی میں آپ کو یاد کرا رہا ہوں بھی. جی ارشاد. جب آدم کی پیدائش ہوئی جی تو اللہ نے ایک شبد کا استعمال کیا ہے جی کہ جتنے دنیا میں بول ہیں ہم نے اس کو سکھا دیا. ہاں سچ. ہاں جی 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 جی. تو یہ جو باتیں آپ کہہ رہے ہیں نا، ان سے ذریعے ان کے ذریعے ان کے ذریعے یہ ان کی سوچ کی آواز ہے. لیکن انسانوں کی جو بنائی ہوئی بھاشائیں صرف بھاشا فرق ہے. جیسے ہم کیلا کو کیلا کہتے ہیں، کوئی اس کو بنانا کہتا ہے، کوئی اور کچھ کہتا ہے، کوئی اور کچھ کہتا ہے. یہ فرق ہے. لیکن جہاں سے آوازیں جن کا آپ نام لے کے کر رہے ہیں وہ اصل میں وہی آوازیں ہیں جو آدم کو اللہ نے سکھائی تھی. بے شک. تو میرا مقصد یہی تو ہے جناب کہ وہ کسی کے بھی منہ سے کسی بھی بھاشا میں نکل رہی ہیں اور وہ حق ہیں، تو وہی دھرم ہے، وہی اسلام ہے، وہی سناتن ہے. جی وہ کچھ اور نہیں ہے. اس کو یہ سوچ کے کہ بھائی یہ تو سامنے والا جو کھڑا یہ یہودی اس سے آیا ہے گروہ سے چل کے، تو اس کی بات نہیں ماننی، تو یہ بہت بڑی غداری ہے. سچ تو سچ رہے گا، کہیں سے بھی نکل کے آئے باہر. جی ہاں اس کو ماننے کے اندر کسی بھید بھاؤ کا استعمال نہیں کرنا کسی بھی طرح کا. اس دیش میں بھاشاؤں کا جھگڑا ہے، اسلام سے کوئی جھگڑا نہیں ہے. میں ہاں اونلی بھاشا کا صرف میں ایک ڈاکٹر ہے ہارٹ اسپیشلسٹ ڈاکٹر جی ایس گپتا، ان کی یہاں بیٹھا ہوا تھا. میرے نمبر آنے میں تھوڑی دیر باقی تھی، تو ان کی ٹیبل پہ وہاں ایک رسالہ رکھا ہوا تھا، وہ ہندی میں اور سنسکرت میں تھا، اس میں لکھا ہوا. تو وہ ٹائم پاس کرنے کے لیے میں نے اسے اٹھایا اور دیکھنا شروع کیا. تو اس میں جو سینٹینسز اور جو پیراگراف لکھے ہوئے تھے، میں یہ سوچ رہا تھا کہ اگر یہی چیز میں بالکل اس کا اردو کرن کر دوں، اسے اردو میں لکھ دوں، تو یہ سارا قرآنی پیغام ہے جو کا تجھے اس میں رکھا ہوا. چلو پر اسی میں ایک چیز یاد کرا دوں. ہاں ارشاد. عربی میں جو قمر اللہ ہے، ہندی میں وہی تو رام چندر ہے. ہائے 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 ہائے.
रामचंद्र मतलब क्या हुआ? राम का चांद। बिल्कुल सही, और कमरुल्लाह का मतलब क्या हुआ? बिल्कुल बिल्कुल। अल्लाह का कमर, अल्लाह का जी चांद। बेशक, अमरुल इस्लाम, हक बात यही है। जी। अब ये लोग जो बोलते हैं ना कि वो जय श्री राम कहना हराम है, अबे कम वक्त क्यों हराम है, क्या मुसीबत आ गई तेरी है? अभी तो कहता है कि भारत माता की जय, ये तो हराम हो गया, और मादर वतन जिंदाबाद ही हलाल हो गया। अब वो तो राजनीतिक लोगों का गढ़ा हुआ सब है। हाय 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 हाय, उल्टा इस्लाम, बिल्कुल उल्टा। हाँ। और मेरी जो तहकीक है 60-65 साल, जी। प्रैक्टिकली भी और थ्योरिकली भी, उसका निचोड़ ये है कि वो इस्लाम, जिस इस्लाम पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल करके हम तक पहुंचाया था, और वो इस्लाम जो पिछले 1100 साल से भी ज्यादा मदारिस में पढ़ाया जा रहा है, जी। उसमें रात और दिन जैसा और जमीन और आसमान जैसा फासले वाला फर्क अब ये थोड़ा सा रुकिए, जी क्योंकि अलग अलग जो है, आप जरा मन बना लीजिए, नोट बना लीजिए। जी जी आपकी जी, बातें जो है वो देश में जानी चाहिए, समझे जज़ाकल्लाह, साहब? लेकिन जज़ाकल्लाह। एक टॉपिक, अभी हमारी बातें बहुत मिक्स हो रही असल में मैं तो इस वक्त उस मूड से बोल रहा था कि हैं। अब हाँ, रिकॉर्ड नहीं कर रहे हैं, तो मैं अपने तमाम नहीं व्यूज नहीं, अरे आप मेरी बात समझने की कोशिश करिए। मैं ये कह रहा हूँ जी कि मिक्स होने की वजह से बात गायब हो जाएगी, मुझे बड़ी हो जाएगी। ठीक है, ठीक है जी मुझसे बात रख सकते हैं, गुफ्तगू कर सकते हैं। ये जी जी मेरा जी। कहने का मतलब, ये काम की बातें हैं, इसको जो है एक टॉपिक के ऊपर करना चाहिए। मेरा कहना इतना ही है। हाय हाय हाय, बिल्कुल आपकी आयन बात दुरुस्त है, यही सही है। जी, इसका कुछ फायदा हो सकता है, नहीं तो वो सब का सब बहुत भूल भूल। फायदा हो सकता है जनाब। हाँ, कम बेशक से कम बेशक। ये जो मुल्ला माफिया है, जी हाय वो, हाय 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 जी, हाय हाय वो तो हाय बेच रहा है, हाय हाय नबी को हाय बेच रहा है, कुरान बेच रहा है, अल्लाह हाय को बेच रहा है, और मुसलमानों को भी हाय। बेच रहा है। क्या बात फरमा दी आपने, फिर सुभान अल्लाह। वाह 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 वाह। ठीक है, फिर इरादा कर जी जी, लीजिए, हम दोनों लोग जो है दूर बैठकर भी कुछ करते हैं। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। जी जी, अच्छी बात है। ठीक है, ठीक है। आप मुझे अपना पूरा नाम जी जी, और फोटो भेज दीजिए। जरूर इंशाल्लाह, जी, अभी भेजता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।